मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो, गुमा तुमको के रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको के मंजिल खो रहे हो। अमेरिका के इंसानी हकूक अमेरिका से शुरू होते हैं और अमेरिका में खत्म होते हैं। मौलाना चित्राली, उनकी मैं देख रही थी एक उन्होंने असेंबली में बात की और उन्होंने कहा जी पाकिस्तान को जिहाद पे जाना चाहिए, वहां पर पाकिस्तान के पास जो एटम बम है और दूसरे जो न्यूक्लियर एसिड्स हैं वो आखिर किस दिन काम आएंगे अगर हम अभी नहीं इस्तेमाल करेंगे। जय हिंद दोस्तों, खबर हिंदुस्तान की चैनल पर आपका स्वागत है। हम आपके लिए लाते हैं देश और दुनिया की ताज़ा हलचलें। आज के वीडियो में 2 क्लिप है मित्रों। इन दोनों क्लिप में 2 नज़रिए हैं। पाकिस्तानी मीडिया पर ज़्यादातर जिहादी मानसिकता के लोग हावी है। फ़िलिस्तीन और इजराइल की लड़ाई में वे चाहते हैं कि किसी भी तरह से उनकी सरकार या आम जनता इजराइल को तबाह करने के लिए निकल पड़े। आजकल अमेरिका की पाकिस्तान से पटती नहीं है, तो वे लोग अमेरिका को अंधा, गूंगा और बहरा साबित करने पर लगे हैं, जबकि कुछ सालों पहले अमेरिका उनकी आंख का तारा था। मौलाना टाइप के लोग कहते हैं कि पाकिस्तान को इजराइल पर परमाणु बम से हमला कर देना चाहिए। आज का वीडियो इन्हीं सब बातों पर। दोस्तों, हमारे चैनल का कंटेंट अगर आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। तो आइए चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। हम खामखा वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाली कैफियत से दो चार हैं। देखिए, ये सब वो बातें हैं जिनका मकसद सिर्फ पाकिस्तान में लोगों को उकसाना है और जो उकसाने वाले हैं उनके लिए थोड़ी सी सियासी सपोर्ट हासिल करना या चंदा जमा करना है। वरना पाकिस्तान में फ़लस्तीन के नाम से नारे 1948 से अब तक लग रहे हैं, लेकिन ना पाकिस्तानी जाकर वहां कुछ कर सकते हैं, न ये हमारे बस में है। रह गया मसला एटम बम का, तो ये लोगों को समझ लेना चाहिए कि एटम बम जो है वो मुल्क को किसी और के हाथ से तबाह होने से रोकने के लिए होता है। उसको कहते हैं डिटरेंट, कि कोई और हमला ना करे ये सोचकर कि भाई हम इनके पास एटमी ताकत है और ये ज्यादा नुकसान पहुंचा सकेंगे। उसका मकसद किसी और के ऊपर एटम बम गिराना नहीं होता। वैसे भी अगर पाकिस्तान जाके इसराइल पे एटम बम गिराता है तो जो भी ये हजरात हैं इनको पता नहीं है कि इसराइल और फलस्तीन बहुत छोटा सा इलाका है, तो जो बम गिरेगा उसमें मस्जिद अक्सा और मुसलमानों की भी तबाही खुदा न खास्ता हो जाएगी। ऐसी बातें करना गैर जिम्मेदाराना है। हकीकत यह है कि लोगों के जज्बात मैं समझता हूँ और फ़लस्तीनियों के साथ हमदर्दी और मोहब्बत भी मैं समझता हूँ, लेकिन इस हमदर्दी और मोहब्बत को बहुत ज़्यादा उकसाकर लोगों को पाकिस्तान में सड़कों पर लाने से फ़लस्तीनियों को कोई फ़ायदा नहीं होगा। पाकिस्तान में आग लगाने से फ़लस्तीनियों को कोई फ़ायदा नहीं होगा, और पाकिस्तान में चंदा जमा करके और ये नारे लगा के कि हम जिहाद पे जाने वाले हैं, इससे भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। हम पहले भी देख चुके हैं कि ये बड़े बड़े लीडर जो जिहाद के नाम पे नौजवानों को मुनज़्ज़म करने की कोशिश करते हैं, इनके अपने बच्चे जो हैं वो अमेरिका पढ़ने भेजे जाते हैं, बरतानिया पढ़ने भेजे जाते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटियों में पढ़ते हैं, अपने बच्चों से जिहाद नहीं कराते, दूसरों के बच्चों से जिहाद कराते हैं। तो मेरा भी पाकिस्तानियों को मशवरा है कि फ़लस्तीनियों के लिए दुआ करें और उनके लिए नेक जज्बात अपने दिल में ज़रूर रखें, लेकिन इससे आगे फ़िलहाल पाकिस्तान का कोई और किरदार नहीं है। सियासी तौर पर पाकिस्तान हमेशा फ़लस्तीनियों की हिमायत करता है, शायद आइंदा भी करता रहेगा। सर, पहले कहा गया था कि जी हम कश्मीर के साथ खड़े हैं, अब कह रहे हैं हम फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं। और साथ ही शाह महमूद कुरैशी साहब जो फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने फ्राइडे के लिए अनाउंसमेंट भी कर दी है कि हम उस दिन एक प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाएंगे और सब लोग जैसे पहले खड़ा हुआ करते थे, आपको पता ही है, वो धूप में खड़ा कर देते हैं वो लोगों को, तो वो फ़लस्तीन के लिए भी करने जा रहे हैं। तो आपको लगता है कि इससे कोई फर्क पड़ेगा क्या? पाकिस्तान जैसी एक छोटी कंट्री जिसकी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग नहीं है जो दूसरी इस्लामिक कंट्रीज की है, उनकी बात कोई सुनेगा, कोई अहमियत देगा? तो ये अमल बदकिस्मती से बरसगीर के मुसलमानों में बड़ा पुराना है। भारत के मुसलमान भी बाज़ औक़ात जज्बाती होकर फ़लस्तीन के लिए जुलूस निकालना शुरू कर देते हैं। लोगों के अगर जज्बात ठंडे होते हैं जुलूस निकाल कर तो ठीक है, लेकिन अगर किसी को ये गलतफहमी है कि इन चीज़ों की वजह से कोई हकीकी फ़र्क पड़ेगा, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और आप फ़लस्तीनियों से पूछ लीजिए, जो फ़लस्तीनियों की क़यादत है
وہ قیادت جو اسرائیل کے ساتھ مفاہمت پر آمادہ ہے یعنی فتح، اور وہ قیادت جو اسرائیل کو ہمیشہ نیست و نابود کرنا چاہتی ہے یعنی حماس، ان دونوں میں سے کوئی بھی پاکستان کی طرف نہیں دیکھ رہا کہ پاکستان ان کی مدد کو آئے گا تو کیا ہوگا۔ حماس ایران سے مدد لیتی ہے اور فتح کو باقی تمام مسلم ممالک اور امریکہ کی حمایت حاصل ہے۔ تو ہم خواہ خواہ وہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ والی کیفیت سے دوچار ہیں۔ غزہ پر اسرائیل کی بمباری کا سلسلہ مسلسل 8ویں روز بھی جاری ہے۔ راکٹ حملوں میں اسلامی یونیورسٹی کی ایک عمارت مکمل طور پر تباہ ہو گئی اور خوش قسمتی سے حملے کے وقت طلباء اور عملہ جو یونیورسٹی میں موجود نہیں تھا۔ اسرائیل عالمی طاقتوں کی حمایت کے بلبوتے پر فلسطینیوں کے خلاف محاذ کھولے ہوئے ہے اور اس وقت معصوم اور نہتے جو فلسطینی ہیں ان پر باقاعدہ آگ برسائی جا رہی ہے۔ اس وقت جو کچھ ارض مقدس پر ہو رہا ہے وہ اسرائیلی حکومت کی جانب سے ریاستی دہشت گردی کا ایک بدترین عمل کہہ لیں جس کا شکار معصوم شہری بن رہے ہیں۔ اچھا، یہاں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ساری صورتحال میں اصل مسئلہ حماس یا اور کوئی فلسطینی پارٹی نہیں ہے بلکہ وہ معصوم شہری ہیں جن کا خون بہہ رہا ہے۔ فلسطین کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر عالمی برادری کی جو توجہ ہے مبذول کروانے کے لیے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب وزیر اعظم عمران خان صاحب کی خصوصی ہدایت پر سفارتی مشن پر ترکی گئے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جمعے کو سرکاری طور پر یوم احتجاج منانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ یہ بدقسمتی کہہ لیں کہ جب اسرائیل اور فلسطین کی بات آتی ہے ملک صاحب تو عالمی برادری دوہرے معیار اختیار کر لیتی ہے باقاعدہ، اور ایک نرالی سی منطق پیشی کی جاتی ہے کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ اب سوال یہ کہ کیا نہتے فلسطینیوں کو جینے کا حق نہیں؟ پہلی بات تو یہ ایز اے سوورن کنٹری میں اس چیز کا حمایت کرتا ہوں کہ یس، اسرائیل کو اپنی حفاظت کرنے کا، ڈیفینڈ کرنے کا حق حاصل ہے، لیکن ڈیفینیشن کیا ہے؟ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ڈیفینس میں اور وائلنٹ اوفینس میں بہت فرق ہے۔ جہاں تک تعلق ہے نہتے فلسطینیوں کے ساتھ جو قتل و غارت گری ہو رہی ہے، اس میں تو دنیا کا کوئی قانون، دنیا کا کوئی ضابطہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ سینکڑوں اور ہزاروں میزائل ان پہ پھینکنا شروع کریں۔ بدقسمتی صرف یہ ہے ڈاکٹر فضا کہ جو دنیا کا سب سے بڑا قانون، دنیا کی سب سے بڑی جو ہستی جو دنیا میں امن کی راہ میں سب سے بڑی ہے وہ اپنی آرگنائزیشن یونائٹڈ نیشنز ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ اس میں سے بھی سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ سیکیورٹی کونسل کے آپریشنل سسٹمز ہیں۔ دیکھیے سب سے امپورٹنٹ چیز جس میں جو سیکیورٹی کونسل کے آپریشنل سسٹم میں جس کے لیے ہم فائٹ کر رہے ہیں تبدیلی کے لیے، وہ ویٹو کا قانون ہے۔ دیکھیے 6 بلین لوگ ان کے نمائندے ایک طرف ہوتے ہیں اور ایک امریکہ یا رشیا یا فرانس کسی بھی ایک ملک کا نمائندہ اٹھ کے اس کو قرارداد کو یا اس کنورسیشن کو ویٹو کر دیتا ہے۔ سو دنیا میں سب سے بڑی رکاوٹ امن کے لیے یہ سیکیورٹی کونسل اور اس کے آپریشنل سسٹم ہیں۔ ابھی دیکھ لیجئے کویت کی قرارداد کتنی خوبصورت قرارداد تھی، انہوں نے کتنا اوپنلی کسی کے ساتھ نہیں دیا لیکن امن کی بات کی، انہوں نے سویلینز کی، بچوں کی، عورتوں کی جان بچانے کی بات کی، انہوں نے ایک لانگ ٹرم سسٹینیبل پیس کی بات کی، لیکن اس کو ویٹو کر دیا۔ دوسری طرف اب دیکھیے 15 میں سے 10 ووٹ ان کے حق میں تھے لیکن وہ اس کو ویٹو کر دیا گیا۔ امریکہ کی اپنی قرارداد کو صرف 1 ووٹ ملا جو کہ ان کا اپنا ووٹ تھا۔ واٹ اے شیم! لیکن یہ سارے سلسلے اس وقت تک درست نہیں ہوں گے جب تک دنیا کے 197-98 ممالک ایک ہو کے آواز بلند نہیں کریں گے کہ ہمیں یہ ویٹو کا قانون نہیں چاہیے۔ یہ بات عرض کروں گا، بدقسمتی یہ ہے کہ 57 اسلامک کنٹریز میں سے بہت کم اسلامک کنٹریز ہیں جنہوں نے اوپنلی یہ آواز بلند کی کہ فلسطینیوں اسپیشلی فلسطینی بچوں اور عورتوں اور بوڑھوں جس آپ نے فرمایا ان کے ساتھ بے انتہا ظلم کا ان کو شکار کیا جا رہا ہے۔ 8 دن ہو گئے ہیں، کیوں ابھی تک اسلامک کونسل کا اجلاس نہیں ہوا؟ OIC کا اجلاس کیوں نہیں بلایا گیا؟ عرب لیگ کا اجلاس کیوں نہیں بلایا؟ دیکھیے سب سے پہلے جب تک میرا اپنا بھائی میرے حق میں کھڑا نہیں ہوگا، باہر کا شخص کوئی ہمارے حق میں کھڑا نہیں ہوگا۔ تو چلیں ہم ان ممالک سے تو کچھ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے، لیکن تمام مسلم جو ممالک ہیں، مسلم امہ ان کو تو ایک پیج پر ہونا چاہیے۔ جی بالکل، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ڈاکٹر فضا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ان کے جو ذاتی مفادات ہیں، دیکھیے جو لیڈرشپ، جو کنگڈمز جو پانی کی سطح کے اوپر تیر رہی ہیں، جن کی جڑیں عوام کے اندر نہیں ہیں، جو پاپولر نہیں ہیں اپنے ملکوں میں، وہ ڈیپینڈنٹ ہیں
वेस्टर्न वर्ल्ड के उनको सपोर्ट करने के। तो फिर ये जो अमेरिका इंसानी हकूक़ का अलंबरदार बना फिरता है, ये जो बड़ी बड़ी इंसानी हकूक़ के लिए जी हम काम कर रहे हैं, तो ये इंसानी हकूक़ के लिए काम कर रहे हैं, प्रैक्टिकली ये ज़ीरो हैं, खामोश हो जाते हैं, अंधे बन जाते हैं, गूंगे बन जाते हैं, बहरे बन जाते हैं, कुछ नहीं कर पाते हैं। तो फिर ये कहलवाना छोड़ दें ना कि इंसानी हकूक़ के अलंबरदार, चैम्पियन, ये फिर कहलवाना भी छोड़ दें जो प्रैक्टिकली ज़ीरो हैं। जी, आपकी बात बिल्कुल बजा है। देखिए, बात यह है, इंसानी हकूक़ जो मैं आपको ये भी एक्सप्लेन करूं, अमेरिका के इंसानी हकूक़ अमेरिका से शुरू होते हैं और अमेरिका में ख़त्म होते हैं, और वहाँ पे आउट ऑफ अमेरिका सिर्फ वहाँ पे होते हैं जहाँ पे इनका मिलिट्री का मुफाद होता है, जहाँ पे इन्होंने असला बेचना होता है। जो बाइडन से आपको बड़ी उम्मीदें वाबस्ते हैं, आप कह रहे हैं कि आप बेहतर देखते हैं आगे जाके हालात, लेकिन ऐसे में अमेरिका का किरदार आप देख लें कि अमेरिका असलहा फराम कर रहा है इसराइल